वो एक रह गया था मुल्क जिसके साथ कुछ ना कुछ या मिल जाता था, मुफ्त में तेल दे दो, कोई ज़कात दे दो, खजूरें दे दो, कोई आते जाते कोई थोड़ी सी कोई और कोई जो भी आप बख्शीश दे दो, कोई बहुत बड़ा मतलब घड़ियां दे दो, ब्रेसलेट दे दो, नेकलेसेस दे दो, गोल्ड दे दो, डायमंड दे दो। ये पाकिस्तानी हुक्मरानियों को बड़े इन्होंने माल बनाया हमारे हुक्मरानों ने। सो सऊदीज जो हैं एक मुल्क था जिसके साथ हमारी एक बड़ी एफिलिएशन थी। की शराइत देखें वो ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग है, या IMF की शराइत ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग है। उन्होंने भी आपको कमर्शियल कर्जा दिया है, मतलब 3+ वो कमर्शियल कर्जा है, इतना IMF का नहीं हो। ये पहली बार हुआ है कि सऊदी अरब की जानिब से ऐसी शराइत आयद की गई हैं कि जो IMF तो क्या कभी संजीदा बयाना, देर से फैसले, बद इंतजामी और गलत तरजीहात के असरात पाकिस्तानी खारजा पॉलिसी के बाद मुल्की मईशत पर मुरतब होना शुरू हो गए हैं। मुआशी बहरान से निकलने के लिए हुकूमत को IMF की सख्त शराइत कबूल करने के बाद अब एक और चैलेंज का सामना है, और वो सऊदी अरब जैसे दोस्त मुल्क की जानिब से दिए जाने वाले 4.2 अरब डॉलर कर्ज के लिए सख्त तरीन शराइत आयद करना है। मैं इस पे 2-3 चीजों पे बात करना चाहूंगा। इन्होंने की ना IMF से रिलेटेड इश्यूज पे जो सऊदी अरेबिया ने किया है पाकिस्तान के साथ, लीव अलोन IMF तो चलो एक इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन के हैं, मॉनेटरी फंड है, वट जो भी है, वो बिजनेसमैन है, उन्होंने तो बिजनेस करना है। और जैसे आपकी क्रेडिबिलिटी आपकी घटती जाएगी उतना फिर उसका प्रीमियम बढ़ता जाता है ना। आप अगर आके अपना करवाएं ना, ये जो इंश्योरेंस करवाएं 20s में करवाएं, उसका कुछ और उसके बेनिफिट्स हैं और आपको उसका मिलता है। अगर आप आगे 60 में कराएं तो प्रीमियम बढ़ जाता है। ये तो बड़ा सीधा सा बात है कि जो आपकी क्रेडिबिलिटी खराब होती जाएगी तो IMF भी आपको शरायत रखेगा, वर्ल्ड बैंक भी रखेगा, सारी चीजें करेंगे, वो चीजें करेंगे। सो उनकी तो मुझे तो कोई मसला नहीं है कि उस पे होप्स नहीं है उनसे, कोई मतलब होनी भी नहीं चाहिए ना। वो बिजनेसमैन है, कोई हमारे कोई वो थोड़े लगते हैं रिश्तेदार जैसे कहते हैं कोई कि फलां हमारा वो तो नहीं लगता ये। सऊदी अरेबिया को हम साफ ज़ाहिर है बड़ा वो समझते हैं। पाकिस्तान में एक मतलब वहाँ पे आपको पता है हमारा क्या रिलेशनशिप है उनके साथ, और उस पे वो एक रह गया था मुल्क जिसके साथ कुछ ना कुछ या मिल जाता था, मुफ्त में तेल दे दो, कोई ज़कात दे दो, खजूरें दे दो, कोई आते जाते कोई थोड़ी सी कोई और कोई जो भी आप बख्शीश दे दो, कोई बहुत बड़ा मतलब घड़ियां दे दो, ब्रेसलेट दे दो, नेकलेसेस दे दो, गोल्ड दे दो, डायमंड दे दो। ये पाकिस्तानी हुक्मरानियों को बड़े इन्होंने माल बनाया हमारे हुक्मरानों ने, इसलिए तो तोशा खानों को बंद किया है ना, वो खोलने नहीं दे रहे ना। कि पिछले अगर उसमें निकालें, पिछले उसके नवाज शरीफ साहब का और इमरान खान साहब का दौर, आमिर साहब कहते होते कानों से धुआं निकल जाए, ये वाकई धुआं निकलेगा कि सऊदीज ने इतना इनको दिया है हमारे हुक्मरानों को। जो किया है इसमें, जो वजीर आजम था इमरान खान साहब ने शायद क्योंकि पहली दफा वो बने थे तो इनको कोई इतना ज्यादा दे गया कि आंखें इनकी वो हो गई, खीरा हो गई हैं कि ये बताने को तैयार नहीं कि मुझे क्या मिला है। वो नजर ना लग जाए ना। हम देहाती लोग इस पे भी बिलीव रखते हैं कि चीजों को बताना नहीं चाहिए, कि अपने आप को शो नहीं करना चाहिए, अपनी घड़ी ना दिखाएं, फोन ना दिखाएं, फला ना करें, नजर लग जाएगी। जो बातें ठीक भी होती हैं बाज़ दफा लोगों को अपने उस पे होते हैं। तो इमरान खान साहब ने सारा कुछ उसको वो किया हुआ, लपेटा हुआ, बताना किसी को नहीं है। वो बात अदालत तक पहुंच चुकी है, वहां पे केस भी हो रहे हैं, लेकिन खान साहब नहीं बताएंगे सऊदी अरेबिया से मुझे और बेगम साहिबा को क्या कुछ मिला है। वो कहते हैं नेशनल सीक्रेट है। अब सऊदी ये पाकिस्तानी हुक्मरानों की कमजोरी जानते हैं। मतलब ग्रीड जो है, मतलब इंसानी मिजाज है ना, मतलब अब क्या कहें उसका, वो एक आपके अंदर एक उसमें आ जाती ग्रीड जो है, इट्स पार्ट ऑफ योर बॉडी मैन्युफैक्चरिंग जो हुई। सो सऊदीज जो है एक मुल्क था जिसके साथ हमारी एक बड़ी एफिलिएशन थी। जो यहाँ पे इन्होंने उनके साथ पॉलिसीज रखी, जो कोई उनकी शराइत देखें वो ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग है, या IMF की शराइत ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग है। उन्होंने भी आपको कमर्शियल कर्जा दिया है, मतलब 3+ वो कमर्शियल कर्जा है, इतना IMF का नहीं होगा। मुझे नहीं पता कितना, बट इट शुड बी बिटवीन 2 and 3 इतने होते IMF का। इतना ज्यादा महंगा मेरा ख्याल वो कर्जे नहीं होते उस पर। अगर मैं गलत नहीं कह रहा, करेक्ट कर सकते कोई, मुझे इसका नहीं पता। उन्होंने जो शराइत रखी है, प्लस उन्होंने कहा जी 28 आवर्स में या आपको अब 40 आवर्स में इतने में हम नोटिस देंगे, आपको देना पड़ेगा। खैर कोई बंदा कह रहा था, मैं किसी को सुन रहा था, उन्होंने कहा ये बिल्कुल आपकी SOPs होती हैं जब आप साइन करते हैं ना किसी लोन पे, तो इस तरह की शराइत बैंक लिखता हो। मैं कि भाई हम किसी उसके साथ कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ डील नहीं कर रहे, एक फ्रेंडली ब्रदरली कंट्री के साथ डील कर रहे हैं जिसके साथ आप हमेशा से खड़े हुए हैं। बात अब अगर यहां तक पहुंच गई, जो आमिर भाई ने बात की बड़ी अहम, एतबार कोई नहीं करता। भाई बाकी दुनिया को छोड़े, सऊदी जब आप पे एतबार नहीं करते। मैं बहरीन का देख रहा था, वो उसमें चल रहा था, हजारों नौजवान, मैं तो देख के डर गया हूं। मैं आप तो नौजवानों के उस पर वोट लेकर आए थे कि हमने नौजवान यूथ पॉलिसीज देनी है, हमने आगे पता नहीं, और हर तकरीर में कहते 60% आपका यूथ है। वो जरा वीडियो तो चलाए राना साहब अगर मिल जाए, कि जो बहरीन के नाम पे कोई कहते हैं पता नहीं फेक रिक्रूटमेंट हो रही थी, कोई कहते हैं जैली इश्तिहार था, कोई कहते हैं असली इश्तिहार था। अब ये नहीं पता असली है जैली, मैं इस पर कोई काम नहीं करता। हजारों की तादाद में नौजवान आपके लाइन में लगे हुए थे,
کہ ہمیں بحرین کی شاید فورسز میں ہمیں وہ مل جائے. وہ دیکھنے والے بندے کا دیکھ کے وہ ہوتا ہے کہ اس ملک میں اتنی بروزگاری پھر گئی ہے. آپ اپنے اس سے رومانس سے کرزما سے 1992 کے ورلڈ کپ سے باہر نکلنے کو تیار نہیں ہے. آپ کو یہ لوگ نظر ہی نہیں آتے, آپ کو یہ مہنگائی نظر نہیں آتی. مطلب وہ یہ فرما رہے ہیں جو عامر نے بات کی, وہ کہتے ہیں جی کہ 2 مہینے بعد ہم ایڈجسٹمنٹ کریں گے, پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں. آپ نے جو راتوں رات 10 روپے پچھلی دفعہ پیٹرول بڑھایا ہے ایک رات میں, آپ نے تو ان کو اتنا اربوں روپے کا بزنس دیا ہے. ان کو یہ جو تھے آپ کے پیٹرول پمپ والے این مارکیٹنگ کمپنی, وہ سپوزلی 100 روپے پہ وہ لے کر آئے. میں ویسے کہہ رہا ہوں اس پہ ان کو 100 روپے کاسٹ پڑی, وہ بیچ رہے تھے. آپ نے ان کے پیٹرول کو اوور نائٹ 10 روپے ان کو زیادہ دے دیا. انہوں نے تو پرانی قیمت پہ انہوں نے وہ خرید کیا تھا نا. اب یہ کارپوریٹ سیکٹر کی ان کی بدماشی اور حکومت ہماری ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. جب ریٹ اوپر جاتا ہے یکدم راتوں رات اربوں روپے کما لیتے ہیں. جب ریٹ نیچے آنے کو تیار ہے تو ہمیں یہ گولی دی جا رہی ہے کہ 2 مہینے بعد, کیونکہ پہلے آئل سپلائیز آ چکے ہیں, نیا پیٹرول خریدیں گے, ڈیزل خریدیں گے, پھر ہم قیمتیں کم کریں گے. تو پھر آپ نے ان کا جو پہلے پرانی قیمتوں پہ ان کا خریدا ہوا پیٹرول ہے, ڈیزل, اس کو کیوں آپ نے ریٹ بڑھا دیا؟ وہ بھی تو 2-3 مہینے پہلے کے ہوں گے نا. آئل مارکیٹنگ کمپنی اگر منگوائے ہیں, پیٹرول پمپ وغیرہ نے کیے ہیں. سو ساری حکومتیں ہو یہ چکا ہے بدقسمتی سے کہ 70s کے ڈیکیڈ تک اچھے تھے, برے تھے, سیاستدان آتے تھے, مطلب پیور پولیٹیکل لوگ آتے تھے. اب یہ 85 کے الیکشن کے بعد جنرل ضیاء صاحب نے اربن ایلیٹ کو اندر لے کے آئے نا, کہ انہوں نے بھٹو صاحب کا پیپلز پارٹی کا دم توڑنا ہے. انہوں نے کہا پڑھے لکھے, ٹائی شائی لگائے, انگریزی ٹھیک بولتے, شہر کے آ کے کانوں پہ انہوں نے گلاسز لگائے ہوئے. ایک آئے گی ایلیٹ مرکنٹائل تاجر کلاس آئے گی, بزنس مین آئے گا, صنعت کار آئے گا, ان کو اسمبلی میں بھیجیں. یہ جہل ان پڑھ دیہاتی میری طرح جن کی اردو بھی ٹھیک بولنے نہیں آتی, یہ آتے ہیں اور گنڈے ہیں, بدماش ہیں, فلان ہیں, ایگریکلچر ٹیکس نہیں دیتے, ان کو فارغ کرو. 1985 کے بعد جو آپ نے لاٹ بھیجی ہے نا, اس میں آئل مافیا بھی ہیں. اس میں آپ کے سارے آپ کوئی بزنس دیکھ لیں کہ ان کی آئل کمپنیز اپنی ہیں, ان کے ٹریول ایجنٹس ان کی اپنی ہیں. اس کے بعد ان کے کسی دن آپ وہ میں آپ کو دکھاؤں نا بزنس ہے کون سا, ان کی شوگر ملیں اپنی ہیں, ان کی یہاں پہ آپ اس کے بعد دیکھیں ایک ان کی فیکٹریز اپنی ہیں, بینکوں سے لون لیے, انہوں نے رائٹ آف کروائے سارے کے سارے. اس وقت کوئی سیکٹر بتائیں ایک آپ کی کیبنٹ میں بیٹھے ہیں جو شوگر ملوں کے مالک ہیں, ان لوگوں کو سمجھ آ گیا تاجروں کو, پیسہ لگاؤ, ان کی پارٹی کو دو, ٹکٹیں خریدو, ان کو آ کے ڈونیشن دو, فنڈ دو, اور پاور میں پہنچ کے اپنی مرضی کی پالیسیز بنوا لے. ساری پالیسی تو وہ بنوا رہے ہیں. یہ شوکت ترین صاحب کون ہے؟ بزنس مین ہے نا. ان کے آگے ان کا دیکھا, اب اس کا وشوس, ان کا سرکل دیکھیں. یہ اومنی گروپ کا اتنا بڑا سکینڈل آیا تھا اس کا, انور مجید کا, ارب 40 بلین روپیز کا فیک اکاؤنٹ جو وہ ان کو اپریٹ کر رہے تھے آگے سے. وہ آصف علی زرداری صاحب کو فرنٹ مین ہے, ان کے رشتہ دار ہیں, ان کے بچوں کی شادیاں ہوئی ہیں, اس کے شوکت ترین صاحب کی اور اس کے انور مجید کی. ایک طرف عمران خان صاحب روز اس وقت آپ کو یاد تو کہتے سوشل بیکارٹ کریں, ان کا تقریر میں نکال کے سنا دوں گا, ایک کرپٹ لیڈ کا سوشل بیکارٹ کریں. دوسری طرف جو سارے اس میں انوالو ہیں, رشتہ دار ہیں, کیپچر ایلیٹ ہوا ہے, وہ آپ کے کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. سو سارے بزنس مین. اب ایک اور یہاں اس میں ٹرینڈ آ کے ٹھیکیدار آ گئے ہیں. وہ قاضی سعید مجھے ہمیشہ ہمارے دوست کے ٹھیکیدار فرینڈلی حکومتیں, اس میں بلڈرز آ گئے ہیں, اس میں ٹھیکیدار آ گئے ہیں, ایل مافیا آ گیا ہے, بڑا بڑا پیسہ ہے, ان کو لگائیں, ڈونیشن دیں, مال بنائیں, خالی کریں, اور پیسہ کہاں سے ریکور کرنا ہے؟ انہیں سے. پیٹرول کی قیمتیں آج میں پڑھ رہا تھا, آخری لاسٹ بات اس کی سن رہا تھا کہ ہمارا جو ہے نا ایف بی آر کا وہ ٹیکس کلیکشن اتنی بڑھ گئی ہے. ابھی مجھے بٹھا دیں, میں آپ کو, آپ نے تو 400 ارب کٹھے کیے نا, 460-70, میں آپ کو 600 ارب میں آپ کو آ کے 1 مہینے میں کٹھا کر دوں گا. کیسے؟ آپ اس کی پیٹرول کی قیمت 140-160 کر دیں. آپ تو اس طرح کریں گے تو ٹیکس آپ کی کلیکشن تو بڑھے گی. آپ بجلی کی قیمتیں بڑھاتے جا رہے ہیں, گیس کی قیمتیں, اور پھر ہم سے داد مانگتے ہیں کہ ہم نے ٹیکس کلیکشن بہتر کر. 2008 میں سعودی عرب نے $3 ارب کی نقد رقم کے علاوہ $3 ارب کی تیل کی سہولت فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا, مگر پھر وزیر خارجہ کی جانب سے دیے گئے ایک بیان نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو سرد مہری کی انتہا پر پہنچا دیا. آج اسی دوست کو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا مسلمان, وہ پاکستانی جو آپ کے لیے لڑ مرنے کے لیے تیار ہے, آج وہ آپ سے تقاضا کر رہا ہے کہ آپ وہ قائدانہ صلاحیت, وہ رول پلے کریں جو مسلم امہ آپ سے توقع کر رہی ہے. اگر نہ کیا تو میں عمران خان صاحب سے کہوں گا سفیر کشمیر اب مزید انتظار نہیں ہو سکتا, ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. یہ بیان پاکستان کو تیل کی سہولت سے محرومی اور رقم کی واپسی کی صورت میں بھگتنا پڑا, اور اس بار قرض کی شرائط بہت سخت ہیں. شرائط میں سخت ترین شرط یہ ہے کہ سعودی عرب محض 3 دن کے نوٹس پر $4.2 ارب واپس مانگ سکتا ہے. 70 سالہ تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے ایسی شرائط عائد کی گئی ہیں کہ جو IMF تو کیا کبھی امریکہ نے بھی لاگو نہیں کی.